मतलब की कश्ती पर सवार लोग बहुत जल्द मुखलिस लोगों से बिछड़ जाते हैं। ज़बरदस्ती की नज़दीकियों से सुकून की दूरियां बेहतर हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, अपनी सोचों को पानी के कतरों से ज़्यादा शफाफ रखो, क्योंकि जिस तरह कतरों से दरिया बनता है, इस तरह सोचों से ईमान बनता है। वो लोग कितने ज़र्फ़ वाले होते हैं ना, जो रोज़ दुखी होने के बावजूद रिश्ते निभाने में लगे रहते हैं। हैसियत का कभी भी गरूर मत कीजिए, क्योंकि उड़ान ज़मीन से शुरू होकर ज़मीन पर ही ख़त्म होती है। खामोशी बेहतरीन हथियार है, ख़ास तौर पर इस वक्त जब लोग आपसे चीखने की तवक्को करें। आंसू मुस्कुराहट से ज़्यादा स्पेशल होते हैं। पता है क्यों? क्योंकि मुस्कुराहट तो हर किसी के लिए होती है, मगर आंसू सिर्फ इनके लिए होते हैं जिन्हें हम खोना नहीं चाहते। कोई किसी को नहीं समझ सकता। इंसानों के दिल समंदर से ज़्यादा गहरे और आग से ज़्यादा पुरअसरार होते हैं। आंसू इतने तकलीफ़देह नहीं होते जितनी इनको छुपाने के लिए दी जाने वाली मुस्कुराहट। ज़िंदगी में बहुत कम लोग ऐसे मिलते हैं जो सच में आपके साथ मुखलिस हों, वरना ज़्यादातर सिर्फ दिखावा ही करते हैं। नज़दीक से आने वाली आवाज़ों में से करीब तरीन आवाज़ ज़मीर की होती है, जो कि बहुत कम लोगों को सुनाई देती है। हर इंसान के माजी के किसी एक वाक़ये ने उसे इतना बदल दिया होता है कि वो कभी भी वैसा नहीं हो सकता जैसा वो इस वाक़ये से पहले था। अगर आपने अपनी मोहब्बत में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन फिर भी आपका साथी आपसे मुतमिन नहीं, तो उसे आज़ाद कर दें। वो जाए और आपसे बेहतर ढूंढे। याद रखिए, मोहब्बत को ठुकराने वालों की मोहब्बत कभी पलट कर नहीं देखा करती। जिसको आपसे मोहब्बत होगी, वो आप तक पहुंचने के लिए हरगिज़ वो रास्ता इख्तियार नहीं करेगा जिसमें आपकी तज़लील का कोई पहलू निकलता हो। हम तो बस इरादा और कोशिश करते हैं, काम तो रब करता है। मंजिल सबकी अल्लाह है, मोहब्बत गम आजमाइश ये तो बस सफ़र का हिस्सा है। उस दुआ की ताकत ही कुछ और होती है जिसमें अल्लाह से अल्लाह को ही मांग लिया जाए। मुझ में भले तुमसे ज़्यादा ऐब हैं, मगर याद रखो, मेरा भी वो वैसे ही रब है जैसे तुम्हारा है। मुश्किलात में घबराना नहीं चाहिए, सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। सीधे रास्ते और सीधे लोग अक्सर लोगों को पसंद नहीं आते। अगर कुछ अलग करना है तो भीड़ से हट कर चलो। भीड़ हिम्मत तो देती है, पर शनाख्त छीन लेती है। वो एक सितारा अगर दूर कर दिया गया है तो यकीन रखो, तुम्हारे मुकद्दर में लिखा ये आसमान सारा है। दुआएं नसीब से नहीं, बल्कि नसीब दुआओं से मिलता है, और कायनात के सारे मोज़े दुआओं से ही होते हैं। कभी कभी रास्तों को नहीं, बल्कि खुद को बदल लेना बेहतर होता है। ये खुश्क पत्ते बताते हैं यहाँ ज़वाल सबको है। मौजों के इत्तेहाद का आलम ना पूछिए, कतरा उठा और उठ के समंदर उठा लिया। कौन आंखों में छुपे कर्ब को पढ़ता होगा, लोग इतने भी समझदार कहाँ होते हैं। किताबों को दीवारों पर सजाने से बेहतर है कि किताबों को पढ़कर दिलों में उठती दीवारें गिराते जाएं। अपनी गलती तस्लीम करना दरअसल खुद को इंसान मानना है, क्योंकि वो सिर्फ शैतान है जिसने आज तक अपनी गलती तस्लीम नहीं की। कुछ अरसे के लिए राब्ते में पहल करना छोड़ दीजिए, आपको मालूम हो जाएगा कि आप कितने मुर्दा पौधों को पानी दे रहे हैं। दुनिया बहुत अजीब जगह है। जब चलना नहीं सीखा था तो कोई गिरने नहीं देता था, और जब से चलना सीखा है तो कदम कदम पर लोग गिराना चाहते हैं।
دنیا اتنی بری بھی نہیں ہے اگر اسے آخرت کمانے کے لیے خرچ کر لیا جائے۔ دیمک زدہ کتاب تھی یادوں کی زندگی، ہر ورق کھولنے کی خواہش میں پھٹ گیا۔ اپنے رب سے اپنی خطاؤں کی معافی مانگتے رہا کرو، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ جب آپ سے غیر ارادی نیکیاں ہونے لگیں تو مسکرائیں، کیونکہ وہاں کہیں اوپر آپ پر نظر کرم ٹھہر گئی ہے۔ مایوس وہ ہوتا ہے جو اللہ پر یقین نہیں رکھتا، اور محروم وہ ہوتا ہے جو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔ ٹوٹنے کا مطلب ہمیشہ زندگی ختم ہونا نہیں ہوتا، کبھی کبھی ٹوٹنے کا مطلب زندگی کا آغاز بھی ہوتا ہے۔ دنیا اگر ہاتھ سے نکل جائے تو بندہ غریب ہو جاتا ہے، اور اگر یہی دنیا دل سے نکل جائے تو بندہ ولی ہو جاتا ہے۔ طوفان میں کشتیاں اور غرور میں ہستیاں اکثر ڈوب جاتی ہیں۔ ہنسی ہنسی میں اڑائی ہیں تلخیاں کتنی، انہیں شمار جو کرتے تو مر گئے ہوتے۔ اللہ سے چپکے چپکے کہتے رہا کریں کہ آپ اپنے اس گناہ پر شرمندہ ہیں، اس گناہ پر شرمندہ ہیں، وہ بڑا کریم ہے، کرم کر دے گا اور پھر گناہ کرنے کا موقع ہی نہیں دے گا۔ کسی کو دکھ دینا ایک قرض ہے جو آپ کو کسی اور کے ہاتھوں ملے گا۔ لوگ کہتے ہیں ہوتا وہی ہے جو نصیب میں لکھا ہو، اور اللہ فرماتا ہے قرآن میں، تم مجھے پکار کر دیکھو، میں نصیب بدلنے پر قادر ہوں۔ اخلاق کا اچھا ہونا خدا سے محبت کی دلیل ہے۔ محبت کیا ہے؟ سمجھو تو احساس، دیکھو تو رشتہ، کہو تو لفظ، چاہو تو زندگی، کرو تو عبادت، نبھاؤ تو وعدہ، اور مل جائے تو جنت۔ عاجزی، انکساری، درگزر، توبہ، اللہ رب العزت کی قربت کے بہترین راستے ہیں۔ تمہاری سب سے بڑی جیت پتہ ہے کیا ہے؟ تم بدلہ نہ لو، معاف کر دو اسے جس نے تمہیں سب سے زیادہ تکلیف دی ہے۔ جملہ بہت چھوٹا ہے لیکن اس کی طاقت بہت زیادہ ہے۔ اللہ کی طرف آ جاؤ اس سے پہلے کہ اللہ تمہیں اپنی طرف بلا لے۔ بات نیت کی ہوتی ہے، کوئی کعبہ سے بھی خالی ہاتھ لوٹ آتا ہے، اور کوئی گھر بیٹھے رب کو پا لیتا ہے۔ اے اللہ، مجھے اپنی محبت میں ایسا مکمل کر دے کہ مجھے تیری رضا کے علاوہ کوئی چاہت نہ رہے۔ اگر اپنا گھر اپنے سکون کا باعث نہ بنے تو سمجھ لو توبہ کا وقت آ گیا ہے۔ ضروری نہیں کہ جس میں سانسیں نہیں وہی مردہ ہے، جس میں انسانیت نہیں وہ کون سا زندہ ہے۔ بہترین وقت وہ ہے جس میں بدترین لوگ سامنے آ جائیں۔ بے شک اللہ آنکھوں کی سطح صدا گیلی نہیں رہنے دیتا، وہ جب ہنسانے پہ آتا ہے تو ایسے ہنساتا ہے کہ اشک رشک میں پڑ جاتے ہیں۔ علم ایک ایسا پھول ہے کہ جتنا کھلتا ہے اتنی خوشبو دیتا ہے۔ خوبصورت عمل انسان کی شخصیت بدل دیتا ہے، اور خوبصورت اخلاق انسان کی زندگی۔ اگر لوگوں کو معاف کرنا اور اچھے سے پیش آنا تمہاری کمزوری ہے تو تم سب سے طاقتور ہو۔ جب حاصل ہو جائے تو خاک برابر، رزق بھی، عشق بھی، نصیب بھی۔ اجنبیت بہت خوبصورت تعلق ہے، کوئی آپ پر انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ کم رشتے بنائیں لیکن مخلصی سے نبھائیں۔ محبت تو بہت سے لوگ آپ سے کر سکتے ہیں، لیکن مخلص سارے نہیں ہوتے۔